निजी डेवलपर्स ने एफडीए के 2 अरब हड़प लिए, गैर कानूनी कॉलोनीज बना ली, मंजूरी के लिए फीस दी और ना ही जुर्माना अदा किया। एफडीए डेवलपर्स से वसूली में नाकाम है। शहर की 460 कॉलोनीज के डेवलपर्स भी नादहिंदगान में शामिल हैं। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें कि निजी डेवलपर्स ने एफडीए के 2 अरब हड़प लिए, गैर कानूनी कॉलोनीज बनाने मंजूरी के लिए फीस दी और ना ही जुर्माना अदा किया। एफडीए डेवलपर्स से वसूली में नाकाम हुए। मजीद जानते हैं रमजान मिर्जा से। जी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद शहर में ताहाल जो एफडीए के ज़ेर इंतज़ाम इलाका है वहाँ पर 603 कॉलोनीज़ जो हैं वो डेवलप हुई हैं और दिलचस्प बात यह है कि 120 ने तो अप्रूवल ली है, इसके अलावा ताहाल उनकी मंजूरी ही नहीं हो सकी। इसके साथ साथ एफडीए की जानिब से जो है इन निजी कॉलोनी डेवलपर्स से जुर्माने की मद में और इसके साथ साथ जो मंजूरी की मुख्तलिफ फ़ीसें हैं, कमर्शलाइजेशन, कंडोनेशन और दीगर फ़ीस जो है उसकी अदायगी में जो है वो खातिर पेश रफ्त नहीं हो सकी। ताहम मौजूदा जो डायरेक्टर जनरल हैं उन्होंने कोशिशें की हैं, लेकिन इसके बावजूद अरबों रुपए जो हैं मुतलका डेवलपर्स के ज़िम्मे हैं जो कि अदा नहीं हो रहे। एफडीए ज़राए के मुताबिक 2 अरब रुपए से ज़ायद की रकम है जो कि 2 हेड्स में इन्होंने अभी तक नहीं ले पाए, जिनमें वो कॉलोनी जिन्होंने अप्रूवल तो करवाई है और अप्रूवल की फ़ीस जो है वो अदा नहीं की। दूसरा जो बड़ा हेड है और बहुत सारी रकम जो है वो इस ज़िम्मे है कि वो डेवलपर्स जो कि या तो प्रोसेस में हैं या जिन्होंने अभी तक अप्रूवल नहीं ली उनके ज़िम्मे जो है वो जुर्माने की मद में जो है वो अरबों रुपए है। एफडीए ज़राए के मुताबिक 2 अरब रुपए से ज़ायद की रकम है जो इसी तरह के जो कॉलोनी डेवलपर हैं, जिस तरह की कॉलोनी में हम मौजूद हैं कि एफडीए को अदायगियाँ नहीं हो पा रही, जिस वजह से एफडीए को माली मुश्किलात का तो सामना करना ही पड़ रहा है। इसके साथ साथ जो बाय लॉज हैं उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रही और वो डेवलपर जो कि गैर कानूनी कॉलोनियाँ जो हैं वो कॉलोनियाँ बना रहे हैं वो आम और सादा शहरियों को लूट भी रहे हैं। दूसरी जानिब जो मंजूर शुदा कॉलोनीज़ हैं वो भी बेहतर सर्विसेज और वो तमाम सहूलियात जो कि मुतलका डेवलपर की जिम्मेदारी है और वो बाय लॉज हैं उनके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा, जिस वजह से फैसलाबादी जो है। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। जंग में धड़ाधड़ गैर कानूनी तामीरात जारी, इंतजामिया तामीरात का सर्वे करने में नाकाम होगी। एमसी इंतजामिया के पास गैर कानूनी तामीरात का रिकॉर्ड तक मौजूद नहीं। आमदन न होने से म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन करोड़ रुपए का मकरूज हो गया। आपको बता रहे हैं जंग में धड़ाधड़ गैर कानूनी तामीरात जारी है। इंतजामिया तामीरात का सर्वे करने में नाकाम। एमसी इंतजामिया के पास गैर कानूनी तामीरात का रिकॉर्ड तक मौजूद नहीं है। बात कर लेते हैं मुबशिर हसन नकवी से। मुबशिर, बताइएगा तफसीलात क्या है? जी बिल्कुल, जंग में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की हदूद में गैर कानूनी तामीरात की जा रही हैं, धड़ाधड़ ये तामीरात जा रही हैं और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास इनका रिकॉर्ड तक मौजूद नहीं है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के अफसरान इस हवाले से सर्वे मुकम्मल नहीं कर सके हैं कि किन किन मुकामात पर गैर कानूनी तामीरात की गई हैं। जंग के मुख्तलिफ मुकामात पर गैर कानूनी तामीरात के हवाले से प्लाजे बनाए जा रहे हैं, दुकानें तामीर की जा रही हैं, मकानात तामीर की जा रहे हैं और उनके नक्शे आज तक मंजूर नहीं किए गए। अब जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के ज़राए हैं उनका ये कहना है कि अगर ये तमाम तर तामीरात जो हो रही हैं इनके मालकान नक्शे मंजूर करवाएं तो इससे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को खासा बड़ा रेवेन्यू हासिल हो सकता है और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के मसाइल हल हो सकते हैं। लेकिन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने आज तक सर्वे ही मुकम्मल नहीं कर किया, उनके पास रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं कि कितने मुकामात पर गैर कानूनी तामीरात की गई हैं और इसी वजह से जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है इसके जो कर्जे हैं उनमें इजाफा होता चला जा रहा है। इस वक्त म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन कर्जों तले दबा हुआ है। तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए से जायद के जो कर्जे हैं म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने अदा करने हैं, जिसमें फेस्को जो है वो सरे फहरिस्त है और उसके साथ साथ मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स के जो मालकान हैं उनको भी जो अदायगी करनी है जो नहीं हो सकी है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास फंड्स तक मौजूद नहीं है। तो हम इस हवाले से जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि अगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का अमला गैर कानूनी तामीरात को रुकवाए और उनके मालकान से नक्शा मत की फीसें वसूल करे तो इससे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के मसाइल खासे हद तक कम हो सकते हैं। जी, क़वायद व ज़वाबित पर अमल करने से म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के मसाइल काफ़ी हद तक हल हो सकते हैं। मुबशिर हसन नकवी, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। पढ़ो पंजाब बढ़ो पंजाब का नारा तो मौजूदा हुकूमत ने लगा दिया, लेकिन टोबा टेक्सिंग में स्कूल्स की हालत-ए-ज़ार अभी तक ना बदली जा सकी। जिला भर के 90 से ज़ायद स्कूल्स की इमारतें खतरनाक करार देने के बावजूद अभी तक नई ना बनाई जा सकी।
जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें कि पढ़ो पंजाब बढ़ो पंजाब का नारा तो मौजूदा हुकूमत ने लगा दिया, लेकिन टोबा में स्कूलों की हालत जार अभी तक ना बदली जा सकी। जिले भर के 90 से ज्यादा स्कूल्स की इमारतें खतरनाक करार देने के बावजूद अभी तक नई ना बनाई जा सकी। मजीद जानते हैं शाहिद महमूद से। जी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए मौजूदा हुकूमत की जान से पढ़ो पंजाब बढ़ो पंजाब का नारा तो लगाया गया, लेकिन अमली तौर पर जो है ये मुकम्मल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। टोबा टेक्सिंग समेत ज़िला भर की 90 से ज़ायद इमारतें स्कूलों की ऐसी हैं खस्ता हाली का शिकार है, जिसकी वजह से जो है अच्छी खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। महकमा एजुकेशन की जान से जो है तमाम जो है स्कूलों की तफसीलात तो फराहम की गई हैं हुकूमत पंजाब को, लेकिन अभी तक वहाँ पे किसी किस्म की कोई तामीर नहीं हो सकी। ज़रूर है ये कि वहाँ पे स्कूलों की हालत जो है वो खस्ता हाल होने की वजह से बंद ज़रूर किए गए हैं, लेकिन उसको हालत ना बदलने की वजह से अच्छी खासी परेशानी। अगर बात की जाए टोबा टेक्सिंग तहसील की, इसमें अगर बात की जाए जो है 22 स्कूल हैं जो तहसील टोबा में जो शामिल हैं, और इसके अलावा तहसील गोजरा की अगर बात की जाए तो 48 स्कूल हैं जो खस्ता हाल डेंजरस करार दिए गए हैं। और इसी तरह कमालिया की अगर बात की जाए तो कमालिया में जो है तकरीबन 10 स्कूल हैं जो शामिल हैं, और इसी तरह पीर महल में भी तकरीबन 11 स्कूल शामिल हैं जिसकी खस्ता हाली का शिकार है। महकमा एजुकेशन की जान से मुतअद्दिद बार दरखास्तें लिखी जा चुकी हैं, लेकिन अभी तक किसी किस्म का कोई भी इस पर अमल दरामद होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। बच्चे जो है खुले आसमान तले जो है बैठकर अपनी तालीम हासिल करने पर मजबूर नजर आ रहे हैं, लेकिन महकमा इस हवाले से किसी किस्म के कोई भी इकदाम करता हुआ नजर नहीं आ रहा। जी नजर नहीं आ रहा। शाहिद महमूद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इसी पर तलबा का इंतजामिया से क्या मुतालबा सामने आया है, आपको दिखाते हैं। ਸਾਡੀ ਹੁਕੂਮਤ ਨੂੰ ਇਹ ਅਪੀਲ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਨਾ ਰਿਪੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਖਸਤਾ ਹਾਲਤ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਖੁਆਬ ਸਜਾਏ ਨੇ ਪੂਰੇ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦੀ ਇੰਨੀ ਖਸਤਾ ਹਾਲਤ ਆ ਕਿ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਿਸੇ टाइम भी स्टूडेंट ऊपर गिर सकती है, साड़ी जान खतरे में। हमारे स्कूलों की हालत बहुत ख़राब है, किसी भी वक्त कोई भी कमरा ख़राब और गिर सकते हैं, तो हुकूमत को चाहिए हमारे स्कूलों को बेहतर किया जाए ताकि हम जल्द से जल्द। कोरोना के वार जारी हैं। 24 घंटों में फैसलाबाद डिवीजन में 3 मरीज जान बहक हो गए। मजीद 83 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। आपको अपडेट करें कि कोरोना के वार जारी हैं। 24 घंटों में फैसलाबाद डिवीजन में 3 मरीज जान बहक हो गए। मजीद 83 अफराद में कोरोना की तस्दीक हो गई। आपको बता रहे हैं कोरोना की दूसरी लहर के पेश नजर कोरोना के कारीवार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों में 3 मरीज जान बहक हो गए। फैसलाबाद डिवीजन में ही 24 घंटों में मजीद 83 अफराद में कोरोना वायरस मुस्बत आया है। 3 मरीज जान बहक हो गए। मजीद 52 अफराद कोरोना का शिकार हो गए। 24 घंटों में 21 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। इसी हवाले से हमारे साथ लाइन पर मौजूद है मुबशिर हसन नकवी। मुबशिर से जान लेते हैं। मुबशिर बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद डिवीजन में कोरोना के बाहर जारी हैं। इस हवाले से महकमा सेहत ने जो रिपोर्ट जारी की है उसके मुताबिक फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों के दौरान 3 मरीज जान बहक हुए हैं। फैसलाबाद डिवीजन में ही 24 घंटों में मजीद 83 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आया है, और इस तरह 3 अफराद जान बहक हुए और मजीद 52 अफराद जो है वो उन कोरोना का शिकार भी हुए। तमाम टोबा टेक्सिंग में 24 घंटों में के दौरान जो है वो 21 अफराद में कोरोना वायरस पॉजिटिव आया है, और झंग की अगर बात कर ली जाए तो झंग में 24 घंटों के दौरान 10 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आया है, और चनौट में भी कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। लेकिन महकमा सेहत का कहना है कि कोरोना से बचने के लिए शहरियों को SOPs पर अमल दरामद करना होगा। SOPs पर अमल दरामद करना होगा। मुबशिर हसन नकवी आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। मुतबादल एनर्जी के तौर पर कैप्टो पावर इस्तेमाल करने वाले जीरो रेटेड सेक्टर के लिए हुकूमत बिलाखिर एक्शन में आ गई। 1 मार्च से गैस बंदिश का फैसला मुलतवी कर दिया गया। 15 मार्च तक सर्वे करते बिजली के पूरे लोड होने तक गैस बंद नहीं की जाएगी। इसी पर बात कर लेते हैं मोहम्मद बिलाल डोगर से। बिलाल डोगर तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, जीरो रेटेड जो सनतकार हैं उनके लिए खुशाइंद खबर आई है। गैस बंदिश के हवाले से 1 मार्च की तारीख का ऐलान किया गया था और बाकायदा तौर पर 12 बात हो रही थी, और जो प्रोसेसिंग सेक्टर है और वैल्यू एडेड सेक्टर उनकी तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था कि अगर ये गैस बंद होती है तो बहुत बड़ा क्रंच जो है वो आ सकता है, जिसको डेफिनेटली उसके ऊपर एक अच्छी चीज़ SNGPL की तरफ से आई है कि अब कुशन थोड़ा सा मिलेगा, सहूलियात मिलेंगी, और सर्वे होगा 15 मार्च तक। उसके बाद आगे चीज़ें लेकर चली जाएंगी। शेख शाह जुवैद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन हैं अपटप्पा के। शेख साहब, कैसे देखते हैं हुकूमत की तरफ से बार बार आपकी तरफ से मुतालबा किया जाता है हुकूमत को, कुछ चीज़ें सामने आई हैं, कुशन मिला है, हुकूमत थोड़ा सा इस पर रिलैक्सेशन देने के लिए तैयार है, बैकफुट पर जाती देख रहे हैं, क्या कहेंगे इस बारे में?
دیکھیں جی، یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ گورنمنٹ نے ہمیں یہ تھوڑا سا ریلیکسیشن دی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نا جو گورنمنٹ نے کل ایک ہمارے ساتھ ایک مس ہیپ ہوا ہے کہ ہماری کچھ انڈسٹری تھی جو سٹینڈ بائی اس کو یوز کرتی تھی گیس کو اور بجلی پیدا کرتے تھے، کیونکہ جب لائٹ جاتی ہے لوڈ شیڈنگ ہوتی تو تب ہمیں چلانی پڑتی، لیکن ان کے پاس کیپٹیو کے کنیکشنز نہیں تھے، تو وہ کل 102 یونٹس کے نوٹسز ہوئے ہیں، ان میں سے کچھ کے کنیکشن کاٹ دیے گئے ہیں۔ آج میری میٹنگ ہے ہمارے فیصل آباد کے جی ایم سے، اور اس کے بعد میں لاہور جاؤں گا ایم ڈی صاحب سے، ان سے ہم بات کریں گے کہ یہ ہماری جن یونٹس نے کیپٹیو کے لیے اپلائی کیا ہے ان کو یا تو فوری طور پہ کنیکشن دیے جائیں، یا جب تک نہیں ہوتے تو کیونکہ شارٹ فال تو ہے ہمارے پاس۔ شارٹ فال ہے۔ محمد بلال ڈوگر آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ فیصل آباد میں نجی بجلی گھروں کے چلنے کا معاملہ، محکمہ سوئی گیس کی جانب سے لوڈ پورا ہونے کے باوجود جنریٹرز چلانے والے 2 بڑے پروسیسنگ یونٹس بند کر دیے گئے۔ مزید جانتے ہیں شیراز بٹ سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ خاص طور پر اگر کیپٹیو پاور کے حوالے سے بات کی جائے تو اس پہ ایک کنڈیشنز لاگو کی گئی ہیں، ایک تو وہ ایکسپورٹ اورینٹڈ اور دوسری کیا کنڈیشنز ہیں، اس پر گفتگو کرنے کے لیے حافظ انجینئر احتشام جاوید میرے ساتھ موجود ہیں، جو کہ پریزیڈنٹ ہے فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری، اور اس کے ساتھ ساتھ سابق چیئرمین ہیں آل پاکستان ٹیکسٹائل پروسیسنگ ملز ایسوسی ایشن کے۔ ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ پروسیسنگ یونٹس جو بند کیے گئے تھے ان کو کس مد میں بند کیا گیا، اور ان کا جو اس وقت فالٹ نظر آیا وہ کیا فالٹ ہے، اور اس کو کس طرح سے ریکور کیا جا سکتا ہے، کن ایسے یونٹس کو الاؤ ہے کہ وہ جنریٹرز چلا سکتے ہیں اور کن کو الاؤ نہیں ہے۔ اس پر گفتگو کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اپنا کیا موقف اس حوالے سے دیں گے۔ اچھا بھائی، یہ بتائیے گا سب سے پہلے تو آپ کے پروسیسنگ یونٹس دو بند ہوئے، ان کو کن کنڈیشنز کے اوپر بند کیا گیا، اور اگر جنریٹر چلا سکتے ہیں تو کن کنڈیشنز کے اوپر چلا سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، ابھی ابہام ہے کچھ چیزوں کے اندر، نوٹیفیکیشن کی کلیریفیکیشن نہیں آئی، لیکن جو سینہ بسینہ چیزیں سامنے آئی ہیں وہ بتا دیتا ہوں۔ نمبر 1 تو انہوں نے کہا جی کہ یو میں رن یور فیکٹریز کیپٹیو یوزیج کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس لوڈ زیادہ ہے اور آپ کا اپرووڈ لوڈ جون سا ہے الیکٹریسٹی کا وہ تھوڑا ہے۔ ان ادر کیس اگر یو ہیو ان ایکسپورٹ، اور یہ دونوں کیس تبھی اپلائی ہوں گے کہ اف یو آر این ایکسپورٹ اورینٹڈ یونٹ، دیٹس مسٹ امپورٹنٹ، کیونکہ گورنمنٹ نے نیشنل گریڈ کے اندر الیکٹریسٹی پوری کر کے دے دی ہے۔ دے ڈونٹ الاؤ، اور میں سمجھتا ہوں یہ بات ٹھیک بھی ہے کہ وہ الیکٹریسٹی سستے ریٹ پر بھی دے رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا جی، 9 سینٹ پہ دے رہے ہیں، تو ہمارا تو مطالبہ 7.5 سینٹ کا 9 سینٹ پہ بھی دے رہے ہیں، پھر وہ پوری بھی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو دے آر سیئنگ کہ ہماری گیس ڈپلیٹ ہوتی جا رہی ہے، الیکٹریسٹی ہمارے پاس وافر ہے، ہمارا خسارہ بڑھتا جا رہا ہے، تو ہمیں اس کو مل بیٹھ کے سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے۔ خسارہ بڑھتا جا رہا ہے، بہت شکریہ شیراز بٹ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ایف بی آر کی جانب سے دکانداروں کو ٹیکسز میں 3% چھوٹ دے دی گئی، خریداروں کو ادائیگی میں سے 5% سیلز ٹیکس واپس کرنے کا وعدہ پورا کر دیا گیا۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں عمیر عظمت سے۔ عمیر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے خریداری پر ادا کیے جانے والے سیلز ٹیکس کی تصدیق کے لیے کہ آیا کہ وہ قومی خزانے میں جمع ہوا ہے یا پھر دکاندار کی جانب سے اپنی ہی جیب میں ڈال لیا گیا ہے، اس سارے معاملے کی تصدیق کے لیے گزشتہ برس آن لائن پوائنٹ آن سیل سسٹم متعارف کروایا گیا تھا، جس کے تحت کسی بھی دکاندار نے خریداری کے لیے ایک پکی رسید، الیکٹرانک رسید گاہک کو دینا تھی، جس کے ذریعے وہ اس بات کی تصدیق کر سکتا تھا کہ اس کا ادا شدہ سیلز ٹیکس جو ہے وہ صحیح جگہ پر پہنچ گیا ہے۔ تاہم اس میں ایف پی آر کو کوئی خاطر خواہ کامیابی نہ مل سکی، جس پر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے دکانداروں کے لیے یہ آفر دی گئی کہ 17% گاہک سے ٹیکس وصول کیا جائے گا، مگر 3% جو ٹیکس ہے وہ دکاندار رکھیں گے اور 14% قومی خزانے میں جمع کروائیں گے، مگر اس سے بھی کوئی خاطر خواہ اثرات نہ پڑ سکے، جس کے بعد ایک بار پھر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے ٹیکس گزاروں کو یہ آفر دی گئی کہ ان کا ادا شدہ 17% سیل ٹیکس میں سے 5% ٹیکس جو ہے وہ ایک مہینے کے اندر اس گاہک کو بذریعہ آن لائن واپس کر دیا جائے گا۔ مگر ان تمام تر کوششوں کے باوجود فیصل آباد میں ایف پی آر کو پی او ایس سسٹم کے حوالے سے کوئی بڑی کامیابی نہیں مل سکی، اور ایف بی آر کو آن لائن تصدیقی نظام کو خاطر خواہ کامیابی نہیں مل سکی۔ عمیر عظمت، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ چنیوٹ نہر جھنگ برانچ کی دورانیہ 1 ماہ سے طویل ہونے سے کاشتکار پریشان ہیں۔ چنیوٹ نہر جھنگ برانچ کو بندی کا دورانیہ 1 ماہ سے طویل ہونے سے کاشتکار پریشان ہیں۔ مزید جانتے ہیں بابر منیر سے، جی آگاہ کیجیے گا۔
بالکل جی، محکمہ انہار افسران کی مبینہ غفلت اور لاپرواہی کے باعث جو نہر جھنگ برانچ ہے اس کی جو وار بندی کا جو دورانیہ تھا وہ 1 ماہ سے زائد جو ہے وہ ہو گیا، اسی طرح جس سے کاشتکار جو ہے وہ پریشان ہے، اور وہیں پر کاشتکاروں کی جانب سے جو گندم کی فصل ہے اس کے خشک سالی کا بھی خدشہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ بھل صفائی کے نام پر یہ نہریں جو ہیں وہ بند کی گئی تھی دسمبر میں، 1.5 ماہ سے زائد کا وقت گزر گیا اور تاحال یہ نہریں جو ہیں وہ بحال نہیں کی جا سکی ہیں، جس سے ایسے سینکڑوں شہری جو کاشتکار بھائی ہیں، جو زمیندار ہیں، جو ان نہروں سے جو اپنی فصلوں کو سراب کرتے ہیں، انہیں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ کاشتکار موجودہ ان سے بات کرتے ہیں۔ محترم، کیا مطالبہ کریں گے؟ 1.5-2 ماہ گزر گئے اور تاحال نہر جو ہے وہ بند ہے، اس سے کیا مسائل جنم لے رہے ہیں؟ ہر سال محکمہ وارہ بندی 1 ماہ کی کرتا ہے، اس بار 2 ماہ ہونے کو ہیں لیکن پانی نہر میں نہیں آ رہا۔ ہمارا جو چنیوٹ اپنا جنگ برانچ ہے، اس میں چنیوٹ، فیصل آباد، ٹوبہ، یہ سارے ڈسٹرکٹ جو ہیں، یہاں کئی جگہ پہ پانی نہیں ہے ٹیوب ویل کا، وہاں نہری پانی استعمال ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے جو ہمارا دوسرا پانی گندم کو لگانا ہے وہ نہیں لگا سکے۔ برسیم ہے جو اس کو پانی لگانا ہے وہ بھی بیچارے کا مسئلہ آ رہا ہے۔ تو حکومت سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ نہر کو کھولا جائے، وارہ بندی اب اوور ہوگی، اس کو کھولا جائے تاکہ زمیندار کا مزید گندم کی پیداوار میں کمی آئے گی، اس سے بچ سکے۔ تو یہ جو ہے اپنا پٹنی ہے جو اس کی اپنا پشتے ہیں، یہ بھی چنیوٹ برانچ کے انہوں نے نہیں کیے، یہ آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھیں اس میں گورنمنٹ محکمے کی غفلت ہے، تو اس کو جلدی نہر کو کھلوایا جائے تاکہ زمیندار نقصان۔ بہت شکریہ بابر منیر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جنگ کے طلبہ اور طالبات کے لیے بڑی خبر ہے، یونیورسٹی آف جنگ کو 12 BS آنرز پر پروگراموں کے لیے NOC مل گیا۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں وسیم احمد سے۔ وسیم، بتائے گا NOC مل گیا ہے یونیورسٹی کو؟ جی، کووڈ-19 کی چھٹیوں کے فوری بعد جنگ کے طلبہ و طالبات کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے یونیورسٹی آف جنگ کے 12 مضامین کو NOC جاری کر دیے ہیں۔ یہ BS آنرز کے تمام مضامین ہیں، جس میں ریاضی، انگلش، ایجوکیشن، کمپیوٹر سائنس، اسلامیات، مطالعہ پاکستان، کرافٹ اینڈ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ، اکنامکس، نفسیات، سوشیالوجی، مینجمنٹ سائنس اور فزکس کے مضامین شامل ہیں۔ ان تمام مضامین کو محکمہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے NOC جاری کر دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے وائس چانسلر یونیورسٹی آف جنگ کا کہنا ہے کہ یونیورسٹی کے اندر تمام تر سہولیات موجود ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ یونیورسٹی آف جنگ کے تعلیمی معیار کو ملک بھر کے اندر مثالی بنایا جائے۔ اس حوالے سے ان کا مزید کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ یونیورسٹی آف جنگ کو MPhil اور PhD کے NOCs بھی جلد مل جائیں، اس کے لیے ہم اقدامات کر رہے ہیں اور مزید سہولیات جو ہیں وہ یونیورسٹی آف جنگ کے طلبہ طالبات کو دینے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ 12 مضامین کو NOCs جاری کر دیے گئے ہیں۔ وسیم احمد، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔